अस्सलाम वालेकुम, आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सादिया सुहेल। अच्छा जनाब, वज़ाइफ तो काफ़ी सुनाती रहती हूँ। अब बड़े दिन हो गए कोई स्टोरी नहीं सुनाई थी। मैंने कहा कि एक दिन मुझे बैठे-बैठे अचानक अपना एक बचपन का वाक़या याद आया। अब मुझे पक्का याद नहीं है कि मैंने कभी आपको सुनाया था कि नहीं। पर वो हुआ यूँ कि मुझे याद भी ऐसे आया कि ना मैं कोई देख रही थी वीडियोस ना, ऐसी कोई आ जाती हैं सडन, तो स्नेक्स की आई ना, तो ऐसे ही मैं स्नेक्स को देख रही थी। तो जैसे आप स्क्रॉल कर रहे होते हैं सम टाइम में, तो मैं एनिमल लवर को एनिमल के हवाले से कोई आए तो मैं ज़रूर बताती हूँ, करती हूँ। और तो मुझे एकदम एक अपने बचपन का या बचपन भी नहीं था, स्टूडेंट थी मैं, आई 9th-10th की स्टूडेंट थी, बहुत छोटी नहीं थी, होश और हवास में थी। हमारा घर था कैंट में। तो हम दोपहर का टाइम, पहले दोपहर में हमारे जो इस स्कूल एज के बचपन की जो दोपहरें होती थी, गर्मियों की दोपहरें ख़ास करके, वो हमारे बड़े हम सबको स्कूल से आने के बाद कपड़े चेंज करके नमाज़ पढ़कर खाना खाकर सोने का हुक्म होता था, सब सो जाते थे। घरों में वो खामोशी। अच्छा, एक मुझे मसला था सोने का कि मैं नहीं सोती होती थी। मेरे कमरे के दरवाजे के पास ना खिड़की थी। मैं हल्की सी खिड़की की रोशनी में ना मैं किताबें पढ़ती थी, और इमरान सीरीज़। मैं तो शौकीन शदाई इब्न सफ़ी की, जितने भी इमरान सीरीज़ के जितने भी राइटर आए सब पढ़ा, और कभी कोई मिस ना की। और मेरा एडवेंचर, और मैं तो बस, मुझे पकड़ लेती थी तो मैं ख़त्म करके ही छोड़ती थी। तो मैं दोपहर में बैठी ना, बड़ी इमरान सीरीज़ पढ़ रही, तो मुझे ऐसे लगा बाहर सहन हमारा काफ़ी बड़ा था। सहन के आखिर से वो दरवाज़ा, मेन जो दरवाज़ा था, वो पहले कुंडियाँ होती थी पुराने ज़माने के घरों में, कुंडी खड़काने की आवाज़ आई। मैंने देखा सब गहरी नींद सो रहे हैं। मैं भाग के गई इससे पहले कि कोई उठ जाए, अम्मी ना बेचारी उठ जाए। मैं गेट पे गई तो दरवाज़ा खोला, तो मेरे सामने ना एक सपेरा, नहीं आप जैसे होते दोपहर में सपेरे मांगते भी हैं, उन्हें सांप की उठाई हुई, और लेकिन उस सपेरे में कुछ अनयूजुअल था। वो आम जैसे सपेरे आमतौर पे बड़े अजीबो गरीब हुलिये के होते हैं, गंदे गंदे बड़े बड़े बाल होते हैं, नाखून हाथ पाँव गंदे होते हैं, मैले कुचैले। वो वैसे नहीं था। उसके बिल्कुल स्ट्रेट बाल थे, इतने इतने, ऐसी लंबी लंबी आंखें थी, और बहुत गैर क्या कहते हैं ना, बिल्कुल गैर मामूली चेहरा था। ख़ास तौर पे उसकी आंखें, उसकी आंखों में एक अजीब, मतलब मैंने जो चीज़ नोट की, इन सेकंड्स नोट की, कि वो आंखें झपक नहीं रहा था। अब वो मुझे ऐसे देखकर ना, उसने मुझसे पता नहीं क्या कहा, कि तुम, कोई ऐसी अजीब सी ज़ुबान में कुछ वर्ड बोला। मैंने कहा क्या चाहिए? तो फिर एकदम उसने वो वर्ड चेंज करके कहता, आटा दे दो। अच्छा, मैं अंदर गई, आटा भरा, पहले तो वो ऐसे बाउल्स में आटा डाल के मैंने उसको दे दिया। फिर मैंने कहा आपको भूख लगी है कुछ खाने को? तो कहता हाँ, रोटी दे दो। मैं गई, मैंने अक्सर आते फिर तो हम ज़रूर खाने वाने को पूछ लेते थे। तो मैंने रोटी पे सालन वगैरह रख के, कहता ऐसी साथ दे दो, मतलब खाऊंगा नहीं यहाँ बैठ कर। मैंने उसको रोटी दे दी। वो मुझे ना उसे आंखें झपके बगैर देखता रहा। कहता जा, पता नहीं, तेरे पर सारी सांप की नस्लें हैं ना, वो तेरे पे हराम है, वो तुझे नुकसान नहीं देंगी। मैं कह रही हूँ जी अच्छा। पहले उसने मुझे कोई ऐसा मनका सा कोई चीज़ पकड़ाई हाथ में, कि ये अपने पास रखना। अब वो मैंने देखा कि पता नहीं कोई इस्लाम की कोई चीज़ ट्रांसपेरेंट सी थी। मैंने ऐसे पकड़ा, वो इतने में मुड़ गया। अब मैं वो देख रही हूँ कि ये मुझे क्यों दे गया। मैं इतने में ना वो ऐसे मुड़ा है, तो हमारी जो बाउंड्री वॉल थी वो छोटी थी। मैं ऐसे खड़ी हो गई ना, ऊपर से मैंने झांका, वो जब दरवाजे से ऐसे निकला तो उस गली का ही रास्ता था, और कोई रास्ता नहीं था। लेकिन उस गली में वो कभी नज़र आया ही नहीं। वो यूं मुड़ा एंड ही जस्ट डिसअपियर। मैं तो हक्का बक्का रह गई, और मैंने फिर हाथ में देखा, वो जो ट्रांसपेरेंट चीज़ थी वो भी डिसअपियर हो चुकी थी। अब अच्छा, ये बात यहीं ख़त्म नहीं होती, चलो बात यहाँ तक ख़त्म हो जाती तो मैं समझती कोई एक हो गया वाक़या। एंड उसी रात
ہوا کیا کہ ہمارے نا مہمان آ گئے شیخوپورہ سے. میری پھپھو آ گئی, میری سب سے پیاری پھپھو آفتہ آنٹی, جو اب اس دنیا میں نہیں رہی, کچھ سال ہوئے ہیں, 2 سال, دوسرا سال ہے اب. ہاں, وہ میرا پھپھو زاد بھائی منصور اور میرے ابو, ہم لوگ نا باہر بہت بڑا صحن تھا, تو ہم اس پہ چارپائیاں بچھا کے ایک بڑا انگریزوں کے زمانے کا پنکھا جو کھڑ کھڑ کر کے چلتا تھا اور 13 چارپائیوں کو ہوا دیتا تھا. اچھا, تب زمانے میں پرچھتیاں ہوتی تھیں, بسترے نا اس پہ ایکسٹرا بسترے اس پہ رکھے ہوتے تھے. تو امی نے کہا تم اوپر چڑھ جاؤ اور پرچھتیوں سے بسترے اتار کے لاتی جاؤ, مہمان آ گئے ہیں تو ایکسٹرا بسترے چاہیے تھے. اب میں اٹھا کے نہ ایسے لا کے صحن میں چرپائیوں پہ ڈالتی جا رہی ہوں اور بسترے. ابھی میں جب یوں کھڑی ہوئی, یہاں میرے ابو کھڑے, یہاں میری پھپھو کھڑی, اور یہاں سامنے میرا پھپھو زاد بھائی کھڑا ہوا منصور. تو ایک دم مجھے ایسے لگا کہ میرا دوپٹہ کھینچ کے نا میرا گلا دبا رہا ہے. میں نے ایسے کہا کہ مجھے ایک دم یاد آیا کہ میں نے تو دوپٹہ فی الحال نہیں اڑا ہوا تھا, چیزیں تو میرے بال کھلے ہوئے تھے. میں نے ایسے, میرے ہاتھ میں کوئی چیز آئی, میں نے جب ایسے کیا تو میرے ہاتھ میں کوئی اتنا بڑا کالا کوبرا شائننگ, وہ میرے گلے سے میرے بالوں میں اس کا منہ, اور وہ میں نے ایسے پکڑا. اب ہم سب کھڑے ہیں, کچھ سیکنڈز کا وہ ٹائم تھا, اور سب دیکھ رہے ہیں. ایک دم ابو نے کہا پھینکو اس کو, مارو. ایسے میں نے پھینکا, کچھ سیکنڈ میں تو بالکل میں سکتے میں آ گئی کہ یہ ہوا کیا. اور میرے کیا کہتے ہیں, میرا کزن اس کو مارنے کے لیے بھاگا, لیکن وہ اس سپیڈ سے نکلا اور کہیں غائب ہو گیا. مطلب میں بسترے اٹھا کے لا رہی تھی, وہ کب میرے گلے میں آیا, اور اس کا منہ میرے یہاں پہ تھا, لیکن اس نے مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا. اس کے بعد 2-3 بار میرا انکاؤنٹر سنیک سے ہوا. ایک بار میں صحن میں ہی سو رہی تھی, تو میری ٹانگ میں دکھا تو جلن دکھن. وہ جب چیک کیا ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے, اس نے کہا تو یہ تو سنیک کی جو ایک ہوا ہوتی ہے منہ کی, یہ کوئی اتنا زہریلا تھا جو گزرا ہے, اور اس کی ہوا سے ہی ٹانگ میں پورا زخم ہوا ہے, اور پر کاٹا نہیں ہے اس نے. سرپرائزنگلی میرا جتنی بار بھی انکاؤنٹر ہوا سنیک سے, اللہ نے مجھے محفوظ رکھا, لیکن اس سپیرے کے وہ الفاظ کہ تجھے سانپ کی کوئی بھی قسم کاٹے گی نہیں, جا مطلب ایسے. اور وہ سپیرا بھی یا تو جنات میں تھا یا کوئی جن سپیرا تھا, کیا تھا آئی ڈونٹ نو, پر یہ واقعہ مجھے کبھی نہیں بھولتا. امید ہے اچھا کوئی آپ کے بھی واقعات ہیں نا, آپ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں. یہ بھی آپ کر سکتے ہیں کہ کوئی آپ کا واقعہ میں سنانا چاہوں, میں چاہوں اپنے پروگرام میں سناؤں, تو اپنے واقعے مجھ سے شیئر کریں, وہ میں آپ کے واقعات بھی سناؤں گی آپ کے نام کے ساتھ. اچھا, جو میرے چینل پہ میرا ای میل آئی ڈی ہے, آپ اس پہ اپنے واقعات, کوئی سوال و جواب ہے, کوئی میرے متعلق, کوئی زندگی کے حالات کے متعلق, کوئی واقعات کے متعلق, کوئی آپ کا اپنا واقعہ جو آپ چاہتے ہیں میں آپ کا نام لے کے اپنے پروگرام میں سناؤں, تو وہ مجھ سے ضرور شیئر کیجیے گا. اس میں آپ ای میل کر دیں تو میں اپنے پروگرام میں پھر وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا کروں گی. ٹھیک ہے, دعا میں یاد رکھیں.